अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह वअला अहलिही वअसहाबिही अजमईन अम्मा बाद। मैं आप तमाम का इस्तकबाल करता हूँ, आपको वेलकम करता हूँ हमारे प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट में। हम आज इंशाअल्लाह तलाक के मौजू के मुतालिक कुछ बहुत अहम डाउट्स देखेंगे और इंशाअल्लाह हम देखने वाले हैं कि तलाक का इस्लामिक सिस्टम कोर्ट बेस्ड सिस्टम के सामने जब फेस टू फेस आता है तो क्या रिजल्ट्स हमें मिलते हैं, क्या नताइज मिलते हैं, व्हाट इज द रियल आंसर। आइए हम शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल, हमने इस्लामिक सिस्टम ऑफ डिवोर्स तलाक का सिस्टम देख लिया, लेकिन अगर कोई शख्स एक मजलिस में, एक सिटिंग में, एक साथ ये नहीं देखता कि बीवी हैज में है या नहीं है, ये नहीं देखता निफास में है या नहीं है, ये नहीं देखता कि ऐसा दौर चल रहा है जिसमें पाकी का दौर है और जिसमें उन्होंने ताल्लुकात कायम किए हैं नहीं कायम किए हैं, ये नहीं देखता, डायरेक्टली अपनी बीवी को कह देता है तलाक तलाक तलाक। सवाल ये है, अगर ऐसा हो तो क्या है। इस टॉपिक पर हम देखते हैं कि स्कॉलर्स में इख्तिलाफ है। कई उलमा है, स्कॉलर्स है जो ये कहते हैं कि अगर एक सिटिंग में अगर एक शख्स अपनी बीवी से एक बार में तलाक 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 3 बार कह दे तो ये 3 तलाक हो गई। दूसरे ग्रुप का कहना है कि अगर 3 बार अगर एक सिटिंग में कहता है तो मैक्सिमम 1 होगी। इस बारे में सही बात क्या है और हम इस बारे में डिटेल्स में नहीं जाएंगे। हम इंशाअल्लाह एक बहुत ही आसान तरीके से इस मुश्किल इख्तिलाफी मसले को सॉल्व करेंगे। हम ये देखते हैं कि तलाक के इशू को लेकर और 3 तलाक के टॉपिक को लेकर इस्लाम के ताल्लुक से बहुत सारी गलत बातें मीडिया चैनल्स में कही गई है। ट्रिपल आर्बिट्ररी तलाक, जिसके अंदर 1 2 3 तलाक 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 1 2 3 एंड आई एम फ्री, जो ये अप्रोच है, वो अप्रोच के ताल्लुक से हम देखते हैं कि मीडिया में बहुत ज्यादा इस्लाम को, मुसलमानों को बुरा कहा गया है। बात यहां तक पहुंची है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ तक दावे पर लग गया है, खुद क्वेश्चनेबल बन गया है, खुद थ्रेटन हो चुका है, खुद मुश्किलों में आ चुका है, सिर्फ इस तलाक के मेजर मसले की वजह से। मैं आप सबसे ये रिक्वेस्ट करता हूं कि हमने तलाक का तरीका कुरान और हदीस से तो बहुत दलाइल के साथ, डिटेल्स के साथ देख लिया। अब यहां यह देखना है कि कोई एक शख्स है जो अपनी बीवी से कहता है तलाक तलाक तलाक, तो क्या होगा, क्या वो 3 तलाक हुए या नहीं हुए। ये मसले में हम देखते हैं कि हमें अपना आसान जवाब इस बात में मिल जाता है कि जो उलमा कहते हैं कि 3 तलाक एक मजलिस में अगर कोई दे दे तो हो जाती है, वो उलमा भी कहते हैं कि इस किस्म की तलाक देना गलत है, ये तलाक बिदई है। वो कहते हैं ये सुन्नी तलाक नहीं है, यानी कि कुरान और सुन्नत के मुताबिक ये तलाक नहीं है, ये एक बिदई तलाक है। यहां तक कहते हैं कि ऐसी किस्म की तलाक देना सजा के मुस्तहिक है, ये एक गुनाह का काम है। तो हम कहते हैं कि यहीं पे बात खत्म कर देते हैं, यहीं पे टॉपिक खत्म कर देते हैं। ये तो कितना अच्छा होगा अगर हम सब मुसलमान इस बारे में इत्तेफाक पर आ जाए कि ये किस्म की तलाक हमें नहीं देना है, तो हमारे सारे मसाइल हल हो जाएंगे इंशाल्लाह। कुरान और सुन्नत में हमें ये सिखाया गया है। कुरान की आयत है सूरह निसा की, सूरह नंबर 4 आयत नंबर 59, फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन, अगर आपस में तनाज़ा आ जाए, इख्तिलाफ आ जाए, फ़रुद्दुहु इलल्लाहि व रसूल, उस मामले को लौटाओ अल्लाह की तरफ और रसूल की तरफ, यानी कि कुरान की तरफ और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों की तरफ। इन कुंतुम तुमिनूना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, अगर अल्लाह पर ईमान है तो और क़यामत के दिन पर ईमान है तो ज़ालिका खैरुन व अहसनु तावीला, इसमें खैर है, इसका बेहतर अंजाम है। अल्हम्दुलिल्लाह हम देख रहे हैं कि मुसलमानों ने आम तौर पर आज 3 तलाक एक साथ में जो दी जाती है उसे गलत कहा है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया उससे पहले ही अपने बयान जारी कर दिए थे कि जो लोग 3 तलाक एक साथ में देते हैं ऐसे लोगों का बॉयकॉट होना चाहिए। कई सारे प्रेस रिलीजेस, उलमा, मदारिस, अलग अलग मकतबा फिक्र के लोगों ने दिया कि 3 तलाक एक मजलिस में देना गलत है। 22 जुलाई 2017 3:2 के वोट से सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने यह डिक्लेयर किया कि 3 तलाक अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, यानी कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है। ये जजमेंट को मीडिया ने बहुत ज्यादा हाइप किया। हालांकि अगर देखा जाए तो 2002 का एक पुराना जजमेंट पहले से मौजूद था, शमीम आरा
वर्सेस द स्टेट ऑफ यूपी केस के अंदर। इस मैटर में भी सुप्रीम कोर्ट ने 2002 में 3 तलाक जो आर्बिट्ररी दी जाए उसे इनवैलिडेट किया था। हम देखते हैं कि अलग अलग मुस्लिम बॉडीज, मदारिस, अलग अलग जगह से ये चाहते हैं कि तलाक का सही सिस्टम लोगों को सिखाया जाए, और हमने जो देखा अल्हम्दुलिल्लाह। ये इख्तिलाफ के ताल्लुक से आखिर में हकीकी बात क्या है? सही मुस्लिम में हदीस है, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा बयान करते हैं, कानत तलाक़ु अला अहदी रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तलाक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, व अबी बकरिन व सनतैन मिन खिलाफती उमर, अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने में और उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की खिलाफत के 2 सालों में, तलाक़ुस सलासी वाहिदा, 3 तलाक एक हुआ करते थे। फ़क़ाला उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, इन्न नासा क़द इस्ताजलू फ़ी अम्रिन क़द कानत लहुम फ़ीही अनात, लोग उस मामले में जल्दी कर रहे हैं जिस मामले में उन्हें गुंजाइश दी गई थी। फलो अमदैनाहु अलैहिम, हम ये अगर उन पर शुमार कर लें, यानी उन पर ये लाजिम कर दें, फमदाहु अलैहिम, और फिर उन्होंने उन पर ये नाफिज कर दिया। क्या नाफिज किया? क्या था ये मामला? हम देखते हैं कि अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, जैसे कि इस हदीस में आ रहा है, अगर कोई एक बार में बैठकर तलाक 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 कह देता तो ये 3 नहीं, ये 1 गिने जाते थे। अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने में भी ये 3 तलाक 1 गिनी जाती थी। उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की खिलाफत के भी 2 सालों तक इस किस्म की 3 तलाक 1 गिनी जाती थी। लेकिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने नोटिस किया कि लोग इस मामले में बहुत जल्दी कर रहे हैं। जैसे कि हमें दूसरी रिवायतों से पता चलता है कि ऐसे ऐसे केसेस उनके सामने आए। मिसाल के तौर पर एक शख्स ने अपनी बीवी से कहा था कि जितने सितारे हैं मैं उतनी तलाक तुम्हें देता हूँ, क्योंकि वो 1 ही गिनी जाती थी। तो इस तरह से लोग बढ़ा चढ़ाकर वो बात कहते थे जो किसी औरत को जाहिर सी बात है बुरा लगेगा। तो उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि अगर अब कोई 3 कहेगा मैं उस पर 3 गिनूंगा। अगर एक बार में बैठकर तुम तलाक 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 कहोगे, अब ये 1 काउंट नहीं होने वाला है, अब 3 काउंट होगा। उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये उन पर नाफिज किया। हम देखते हैं अबू दाऊद और मुस्नद अहमद में सही सनद से एक हदीस मौजूद है कि रुकाना रज़ियल्लाहु अन्हु ने अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक मजलिस में 3 तलाक दी, और फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए। कहा, फ़क़ाला इन्नी तलक़्तुहा सलासन या रसूलल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने अपनी बीवी को एक मजलिस में 3 तलाक दे दिया है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, क़ाला क़द अलिमतु, हाँ मैं जानता हूँ, राजिहा, उसे वापस ले लो। अगर 3 तलाक एक साथ में 3 गिनी जाती तो रुजू करना, वापस लेने का तो सवाल ही नहीं उठता है। इस बारे में हम देखते हैं कि उलमा 2 तरफ बटे हुए हैं। बाज़ उलमा का कहना है कि उमर रज़ियल्लाहु अन्हु क्योंकि खुलफाए राशिदीन में से है और उन्होंने जब ये चीज़ लाई तो ये सारे लोगों पर, सारे ज़मानों पर ये चीज़ लाजिम हो जाती है। दूसरी तरफ वो उलमा है जो कहते हैं कि उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये उस ज़माने के अंदर एक ताज़ीली सज़ा, डिस्क्रिशनरी सज़ा, इस्लाम ने इजाज़त दी है कि एक खलीफा अपने ज़माने के अंदर कोई प्रॉब्लम अगर नोटिस करता है तो वो प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एक टाइम बीइंग एक सज़ा ला सकता है वक्ती तौर पर। तो वो कहते हैं कि एक वक्ती तौर पर, टेम्पररी तौर पर लाई हुई सज़ा थी जो उन्होंने लाया, ये हमेशा के लिए उन्होंने शरीयत तब्दील नहीं की। पहले मौक़िफ़ वाले उलमा का ये भी कहना है कि ये पूरा की पूरा थॉट कि 3 तलाक एक मजलिस में एक होती है, ये चीज़ की शुरुआत 7वीं सदी हिजरी में इब्न तैमिया और उनके स्टूडेंट्स ने किया। लेकिन हम ये देखते हैं कि दूसरी तरफ कई सारे ऐसे उलमा हैं, जैसे मिसाल के तौर पे 5वीं सदी हिजरी में इमाम अहमद बिन मुगीज़ ने अपनी मशहूर किताब अल-मुक़नी फ़ी इल्म शुरूत में पूरे पास्ट के उलमा और स्कॉलर्स, यानी कि 7वीं सदी से पहले 5वीं सदी की बात हो रही है, 5वीं सदी हिजरी में वो अपने से पहले के पूरे उलमा और स्कॉलर्स की लिस्ट दे रहे हैं कि फला फला उलमा इस मौक़िफ़ के थे कि एक मजलिस में अगर 3 तलाक दी जाए वो एक ही है। यहाँ तक कि उन्होंने अली रज़ियल्लाहु अन्हु के ताल्लुक से भी कहा है, और शायद इसी वजह से शियाओं का भी ये कहना है कि एक मजलिस में 3 तलाक वो एक ही होती है। खुशगवार जिंदगी के उसूल जानिए शेख रज़ाउल्लाह अब्दुल करीम मदनी से। आज की टेंशन भरी जिंदगी में अपने आप को खुश रखने के इस्लामी उसूल, हर बुध रात 8:30 बजे सिर्फ i+ टीवी पर। बेहतर जिंदगी के लिए। इंसान की जिंदगी में तबाही मचाने वाले,
इंसान को दहकती हुई आग में दाखिल कर देने वाले, इंसान को अल्लाह की रहमत से दूर कर देने वाले, इंसान के दिल को जंग आलूद कर देने वाले वो गुनाह जिन्हें मामूली समझा गया है। वो गुनाह जिन्हें मामूली समझा गया। जानिए शेख सुहेल रहमानी से हर जुमेरात दोपहर 2:30 बजे और रात 8:30 बजे सिर्फ iPlus TV पर। बेहतर जिंदगी के लिए। अल्लाह ताला ने फरमाया जो कुछ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दें उसको कबूल करो और जिन चीज़ों से मना करें उससे बाज आ जाओ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला उस आदमी को तरोताज़ा सरसब्ज और शादाब रखे जो मेरी बात सुने, याद रखे और एज इट इज बिला कमो कास्ट उसको आगे नकल करे। दरसे हदीस। जानिए शेख अब्दुल हादी उमरी से अहदीस की वो तालीमात जो कर दे आसान आपकी जिंदगी और संवार दे आपकी दुनियाओ आखिरत। हर शनिचर दोपहर 3 बजे सिर्फ iPlus TV पर। बेहतर जिंदगी के लिए। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी अमीर आदमी को अक्लमंद नहीं कहा, बहुत ज्यादा पढ़े लिखे आदमी को अक्लमंद नहीं कहा, दुनिया के अंदर हर जगह घूमता उसको अक्लमंद नहीं कहा। मुसलमानों सुनो, गौर से सुनो, झोपड़ी में क्यों ना रहता हो वो अपने आखिरत को याद करता हो, आने वाली जिंदगी को याद करता हो। अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अक्सरुम लिल मौत जिक्रन, वही अक्लमंद है जो मौत को ज्यादा से ज्यादा याद करता हो। फिक्रे आखिरत। जानिए हम सब की हकीकी मंजिल जहां हम सबको लौट कर जाना है। हर जुमा 9:30 बजे सिर्फ iPlus TV पर। बेहतर जिंदगी के लिए। खौफ, क्या सच क्या झूठ, देखिए इन वसवसों का समाज पर असर और उसका इलाज। हर जुमा रात 11:30 बजे सिर्फ iPlus TV पर। बेहतर जिंदगी के लिए। क्या इस मौजू पर इजमा हुआ है? हम दोनों तरफ की बातें सुन रहे हैं। मिसाल के तौर पर हम देखते हैं सहाबा में खुद इजमा था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के बाद में अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने में और उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़माने में 2 सालों तक इजमा था, कोई इख्तलाफ नहीं था। उसके बाद में हम देखते हैं कि ये स्कॉलर्स में इख्तलाफ है। आप 2री सदी हिजरी में देखिए तो मोहम्मद बिन इसहाक जो इमामुल मगाजी है, जो तारीख दां है, एक सिक्का रावी है, जिन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जंगों के मुतालिक हिस्ट्री जमा की, उनका भी यही मौक़िफ़ था। हवाले किताबों के साथ आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। 3री सदी हिजरी में आप देख सकते हैं इमाम दाऊद अज़-ज़ाहिरी, जिन्होंने पूरा एक फ़िक़्ह कायम किया, ज़ाहिरी मजहब। वो और उनके फॉलोअर्स का यही मौक़िफ़ था कि एक मजलिस की 3 तलाक एक होती है। 4थी सदी हिजरी में आप देख सकते हैं इमाम ज़ंबा, जिनके बारे में इमाम मुगीस ने कहा शेख वक्तिना हादा, इस जमाने के बहुत बड़े स्कॉलर है, उनका भी यही मौक़िफ़ था। इमाम अबू जाफर अत-तहावी का भी ये मौक़िफ़ था। 5वीं सदी में इमाम अहमद बिन मुगीस के बारे में तो हम देख ही चुके हैं। इमाम मोहम्मद इब्न काजी इयाज ने भी उनका यह मौक़िफ़ जिक्र किया है। 6ठी सदी हिजरी में मशहूर इमाम इब्न रुश्द, जिन्होंने जो किताब बिदायतुल मुज्तहिद जमा की, जो मदरसों में पढ़ाई जाती है, उनका भी खुद का यही मौक़िफ़ था। और इमाम फखरुद्दीन अर्राजी का भी यही मौक़िफ़ था, जो हम देख चुके हैं। 7वीं सदी हिजरी में इमाम मोहम्मद बिन कासिम, जिनके बारे में इमाम अज़्ज़ाहबी ने कहा है तज़किरतुल हुफ़्फ़ाज़ में कि अपने ज़माने के इमाम और मुअर्रिख़ थे, उनका भी यही मौक़िफ़ था। लेकिन एक आम आदमी कहता है कि मैं क्या करूं, दोनों तरफ उलमा है, मैं क्या करूं? हम कहते हैं कि एक आम आदमी को और सारे मुसलमानों को यही करना चाहिए कि कुरान और सुन्नत के बताए हुए तरीके के मुताबिक तलाक देना चाहिए। उसमें हिकमत है, उसमें हमारे लिए खैर है, बहुत सारी भलाइयाँ हैं
اور یہ دونوں کے دونوں موقف اس بات میں تو جمع ہے کہ صحیح طریقے سے طلاق دو، کوئی غلط طریقے سے طلاق دے ہی نہ، کیونکہ اگر دے گا پھر یہ سوال ہوا کہ ہوئی یا نہیں ہوئی۔ اگر کوئی نہیں ہی دے گا، اور عمر رضی اللہ عنہ نے جب وہ سزا لائی تھی تو ان کی اس سزا لانے میں مقصد یہی تھا کہ لوگ اس طرح کا کام نہ کریں، تو وہ مقصد ہم حاصل کر سکتے ہیں اگر ہم سب قرآن اور سنت کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق طلاق دیں اور اس چیز کو معاشرے میں بہت عام کر دیں، علم کو عام کر دیں۔ اگر کوئی شوہر سوچتا ہے کہ اپنی بیوی کو طلاق دینا ہے، قرآن کے اندر سورہ طلاق میں، سورہ بقرہ میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں میں جو طریقہ بتایا گیا ہے اس طریقے کے مطابق وہ دے۔ اب ہم آتے ہیں ایک بہت اہم سوال پر۔ اگر کسی نے اپنی بیوی کو تیسرا طلاق دے دیا تو اس کے بعد اس کی بیوی اس کے لیے حلال نہیں ہے، اب وہ رجوع نہیں کر سکتا، اب وہ جا کر پھر سے نکاح یا شادی نہیں کر سکتا، تو لوگوں نے ایک سسٹم بنایا ہے، ایک بات معاشرے میں نکل چکی ہے، اور اس بات کو یہاں تک کہ ٹی وی کے نیوز چینلز نے بھی کیچ کر کے عام میڈیا میں، عام طور پر دنیا کے لوگوں میں یہ بات مشہور بھی کر دی کہ مسلمانوں میں یہ چیز چلتی ہے جسے لوگ کہتے ہیں حلالہ۔ صحیح بات کیا ہے؟ ہم دیکھتے ہیں اسلام نے یہ سکھایا کہ اگر ایک شخص، یا ہماری مثال کے اندر عمران نے اگر سلمہ کو 3 بار طلاق کہہ دیا، اب اس کے پاس رجوع کا حق نہیں ہے۔ اب سلمہ کیا کرے گی؟ وہ کسی اور سے شادی کرے گی۔ وہ کسی اور سے جب شادی کرتی ہے، اگر ایسا ہو جائے کہ اس کے جو سیکنڈ ہسبینڈ ہے ان کا انتقال ہو گیا، یا مان لیجئے اس سیکنڈ شوہر نے بھی ایک دن جا کر اسے طلاق دے دیا، اور طلاق کا وہی طریقہ ہے جو ہم نے ابھی تک دیکھا، تو اس دوسرے شوہر سے طلاق ملنے کے بعد یا اس کے انتقال کے بعد اسلام نے بتایا ہے کہ پھر زندگی میں گنجائش ہے کہ اس کے جو پہلے شوہر تھے وہ اسے نکاح کا پروپوزل بھیج سکتے ہیں۔ قرآن کی آیت ہے سورہ بقرہ میں، سورہ نمبر 2 آیت نمبر 230، فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ۔ اگر وہ اپنی بیوی کو طلاق دے تیسری بار تو وہ اس کی بیوی اس کے لیے حلال نہیں ہے، حَتَّى تَنكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ، یہاں تک کہ وہ اس کے سوا کسی اور سے شادی کرے۔ فَإِن طَلَّقَهَا، اگر وہ دوسرا شوہر بھی اسے آگے جا کر طلاق دے دیتا ہے، فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا، تو دونوں پر کوئی گناہ نہیں ہے، کوئی جرم نہیں ہے، کوئی دوش نہیں ہے، ان یتراجعا ان ظن ان یقیما حدود اللہ، وہ دونوں کے دونوں ایک دوسرے کے پاس واپس لوٹ جائے اگر انہیں لگتا ہے کہ وہ اللہ کی قائم کی ہوئی حدوں کو باقی رکھ سکتے ہیں۔ لیکن اس جینوئن نکاح کے سامنے ایک بوگس چیز ہے جو لوگوں نے بنایا، جسے کہتے ہیں حلالہ۔ حلالہ کیا ہے؟ ایک ڈمی پرسن کو لایا جاتا ہے جو ایک پلانڈ طور پر شادی کرتا ہے، چند دنوں کی شادی، اس وعدے کے ساتھ کہ میں تھوڑے دنوں کے لیے شادی کر رہا ہوں، اس کے بعد میں طلاق دے دوں گا۔ تو کیا اسلام نے حلالہ کرنا سکھایا؟ حلالہ سکھایا نہیں، اسلام نے الٹا حلالہ کے خلاف تعلیمات سکھائی۔ سنن ابو داؤد میں صحیح سند سے حدیث ہے، لعن اللہ المحلل والمحلل لہ، اللہ کی لعنت ہے محلل پر والمحلل لہ، جو حلالہ کرنے والا ہے اور جس کے لیے حلالہ کیا جاتا ہے، کیونکہ یہ ایک ڈمی نکاح ہے، بوگس نکاح ہے، اللہ کی سزا ہے ایسی چیز کرنے والے پر اور کرانے والے پر۔ دوسری بات یہ ہے، حلالہ ایک ٹیمپرری میرج ہے، ایک وقتی طور پر کی ہوئی شادی ہے۔ صحیح مسلم میں حدیث موجود ہے، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہا عن المتع، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام کیا، پروہیبٹ کیا متع میرج۔ متع میرج کیا ہے؟ ایک ٹیمپرری میرج ہے، وقتی طور پر کی ہوئی شادی ہے کہ اتنے دنوں کے لیے میں شادی کر رہا ہوں۔ اس قسم کی شادی کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پروہیبٹ کیا، منع کیا، حرام کیا۔ وقال الا انها حرام من یومکم هذا الى یوم القیامہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ شادی حرام ہے اس دن سے لے کر قیامت کے دن تک۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ حلالہ شادی ایک ٹیمپرری شادی ہوتی ہے، ایک جینوئن شادی نہیں ہوتی ہے، تو اس وجہ سے بھی یہ شادی حرام ہے۔ مصنف عبد الرزاق میں آپ کو نریشن ملے گا، روایت ملے گی عمر رضی اللہ عنہ سے، واللہ لا اوتی بمحلل والمحلل لہ الا رجمتہما، اللہ کی قسم اگر میرے پاس
کوئی حلالہ کرنے والا اور کرانے والا لایا گیا، میں دونوں کے دونوں کو پتھر مار مار کے سنسار کرنے کی سزا دوں گا۔ مستدرک حاکم میں صحیح سند سے حدیث ہے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے، اگر اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کوئی ایسا کام کرتا تو ہم اسے زنا ہی سمجھتے۔ تو آئیے یہ دونوں شادیوں میں ایک جینوئن شادی اور حلالہ شادی میں ہم لوگ تھوڑے فرق دیکھ لیتے ہیں۔ پہلا فرق یہ ہے کہ ایک جینوئن شادی ٹائم باؤنڈ نہیں ہوتی، وہ ہمیشہ کے لیے ہوتی ہے، وہ خوشی کے لیے رہتی ہے، ساتھ میں زندگی گزارنے کے ارادے کے ساتھ ہوتی ہے۔ لیکن حلالہ شادی اس مقصد کے لیے نہیں ہوتی، وہ ٹائم باؤنڈ ہوتی ہے، اس وجہ سے وہ حرام ہے، اس وجہ سے وہ ویلڈ نہیں ہے، جائز نہیں ہے۔ دوسری چیز، ایک جینوئن شادی اوپن ہوتی ہے، اناؤنسڈ ہوتی ہے، اس کا اعلان کیا جاتا ہے، لیکن ایک حلالہ شادی سیکرٹ ہوتی ہے، چھپا چھپا کے کی جاتی ہے، یہاں تک کہ اگر کوئی بچہ پیدا ہو جائے تو اس کے والد کا نام بھی اسے اوپنلی بتایا نہیں جاتا۔ تیسرا فرق، جینوئن شادی میں خوشی ہوتی ہے، مبارکبادی ہوتی ہے، لیکن حلالہ قسم کی چیزوں میں غم ہوتا ہے، ایک دکھ ہوتا ہے، کیونکہ گناہ کا کام ہے، ایک تکلیف ہوتی ہے، اس میں کوئی خوشی نہیں ہوتی۔ کیا آپ نے کبھی کسی حلالہ شادی کے ولیمے کی دعوت کھائی ہے؟ چوتھا فرق، ایک جینوئن شادی میں اللہ کی مدد ہوتی ہے، انعام ہوتا ہے، اجر ملتا ہے، اور حلالہ لعنت ہے، ایک ایسی چیز ہے جو حلالہ نہیں ہے بلکہ حرامہ ہے، ایک گناہ ہے، سزا ہے اللہ کی طرف سے اس کے لیے۔ اور پانچویں اور سب سے بنیادی چیز کہ ایک جینوئن شادی حقیقت میں ایک جینوئن ہوتی ہے، مطلب اس کے اندر سنسیئرٹی ہوتی ہے، اور ایک حلالہ شادی بوگس شادی ہے۔ آئیے اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے دیکھتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اگر عمران نے اپنی بیوی سلمہ کو 3 طلاق دے دیا، اور اگر نعوذ باللہ، اللہ کی پناہ، اللہ المستعان، اگر نعوذ باللہ کوئی حلالہ قسم کا کام کیا جائے، اگر سلمہ کے ساتھ کوئی حلالہ کرتا تو وہ حلالہ شادی شادی نہیں تھی، وہ زنا تھا، زنا تھا۔ اور کیا وہ اپنے پچھلے شوہر کے لیے حلال ہوئی زنا کرنے کے بعد؟ تو نہیں، وہ حلال بھی نہیں ہوئی۔ ہم نے کچھ باتیں طلاق کے متعلق، حلالہ کے متعلق اب تک دیکھا، آگے کی باتیں اگلی ایپیسوڈ میں انشاءاللہ آئے گی۔ دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام بلیک اینڈ وائٹ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، مسکین وہ نہیں ہے جس کے پاس درہم و دینار نہ ہو، بلکہ مسکین وہ ہے جو قیامت کے دن آئے گا، اس کے پاس نماز بھی ہوگی، اس کے پاس روزہ بھی ہوگا، اس کے پاس زکوٰۃ بھی ہوگی، اس کے پاس حج بھی ہوگا، اور اس کے علاوہ دیگر اعمال ہوں گے، لیکن کوتاہی کی ہوگی بندوں کے حقوق کی ادائیگی میں۔ حقوق العباد، جانیے شیخ عبد الجبار سے عالم اسلام میں انسانوں کے کیا ہیں حقوق العباد۔ ہر سنیچر دوپہر 2:30 بجے صرف i+TV پر، بہتر زندگی کے لیے رنگ و نور، ایک دینی مشاعرہ، بہترین اشعار و افکار کا گلدستہ، ہر جمعہ دوپہر 2:30 بجے اور شام 7:30 بجے، صرف i+TV پر، بہتر زندگی کے لیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے کہ جو انہوں نے یہ چینل شروع کیا ہے، ماشاءاللہ بہت بہت ہم شکر گزار ہیں۔ i+TV پچھلے 2 سال سے ہم لوگ دیکھ رہے ہیں۔ جب سے ہم نے یہ دیکھنا چالو کیا ہے تو ایسا لگتا ہے جیسے کہ جو ہم زندگی جی رہے تھے، اور اس کے بعد زندگی کا نظریہ بدلا، دین کے بارے میں، تعلیم کے بارے میں، کہ باریکی معلوم چلی کہ اس سے یہ نفع ہے، یہ اس سے نقصان ہے۔ دیوانہ ہو چکا ہوں میں، اور میرے گھر والے بھی دیکھتے ہیں، میں بھی دیکھتا ہوں، میں لوگوں سے کہتا ہوں i+TV میں وہ خوبیاں ہیں جو انسانیت کی بات ہے، محبت کی بات ہے، اخلاق کی بات ہے، بھید بھاؤ کو مٹانے والی بات ہے۔ سویرے جب چالو کرتے ہیں نا، بڑے دھیان سے سنتے ہیں اس کو۔ ماشاءاللہ اس سے بہت ہی زیادہ فائدہ ہو رہا ہے، لوگوں کو اسلام کے بارے میں پتہ چل رہا ہے، اور غریبوں کو کس طریقے کی مدد کرنا، یہ تمام باتیں انسانیت ان کے اندر ہے۔ i+TV اس لیے میں بہت پسند کرتا ہوں۔ جی، میرے گھر میں جو میری والدین ہیں اور وائف ہیں، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ یہ چینل بہت اسپریڈ ہونا چاہیے۔ اس دور جاہلیت میں بھی کوئی سنت مصطفیٰ کو زندہ رکھے ہوئے ہے، اور الحمدللہ جیسے کسی نابینا کو بینائی دینا، وہ میں i+TV کو سمجھتا ہوں۔ یہ تھے i+TV کے بارے میں
کچھ ویورز کے تاثرات. امید کرتا ہوں کہ آپ کا بھی آئی پلس ٹی وی کے بارے میں کچھ ایسا ہی خیال ہوگا. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں آئی پلس ٹی وی الحمدللہ دن رات 24 گھنٹے بہتر سے بہتر پروگرامز آپ تک پہنچانے کی کوشش کرتا ہے. لیکن اس کام کو جاری رکھنے کے لیے آپ کے ساتھ کی ضرورت ہے. ہم نے یہ اندازہ لگایا کہ اگر ہمارے سارے ویورز اپنے ماہانہ اخراجات میں سے صرف 100، 500، 1000 جو بھی ایک فکسڈ اماؤنٹ دیں تو انشاءاللہ ہم یہ کام بہت آسانی سے جاری رکھ سکتے ہیں. تو آئیے نیک کام میں آگے بڑھیں. ابھی کال کریں اور آئی پلس ٹی وی کے منتھلی سپورٹر بنیں. آئی پلس ٹی وی کے سپورٹر بننے کے لیے ابھی کال کریں 9588888826 پر. بات آپ کے اپنے ٹی وی چینل کی ہے. پیغام سیرت النبی جانیے. شیخ شمیم فوزی سے سیرت النبی کی وہ تعلیمات جو ہر انسان کے لیے بے حد ضروری ہے. ہر پیر دوپہر 2:30 بجے اور رات 8 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر بہتر زندگی کے لیے. اگر آج تک کوئی شخص اللہ کو پانے میں کامیاب ہوا ہے یا اس نے اخلاص کے ساتھ اپنی پوری زندگی رضائے الہی کے لیے وقف کی ہے تو بلا شک و شبہ یہ کام عربی النسل محمد نے ہی کر دکھایا ہے. میجر آرتھر گلن لینارڈ. اسلام is moral and spiritual values. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی